अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तासु गोरे WU पश्तो चैनल और ज़ैम तासु होस्ट वाजिदुल्लाह नन ज तासु बोजमा अमरोज़ खान पेशावरी फिश हाउस ता च पेंडई की मौजूद है पमरी रोड बांधी और दावा तासु द पेशावर जायका दर कई 25 साल लदी तजुर्बा दा चिकल मंगा बार होगा तला दे 25 साल तजुर्बा दा आगे तजुर्बे मंगा खपल तरफ ता दे होटल रा खो दो मंग दे होटल तरालू द दिउ वीडियो जोड़ो और द दिनो बदा ता पोसम को च द दिउ सर ससा मौजूद दी ससा पखई और कीमतुने संग दी दिउ ससा के प्रीवर कई दिउ के डेरी अपरी प्रीवर कई और चा डेर ज्यादा खुशहाली खबर दा तो द अमरोज़ भाई ने बता पोस को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अमरोज़ भाई खबर तबीयत कदी दी अल्हम्दुलिल्लाह सा लोकेशन जक दे ज़्यादा पुख्तानो तो वायदा के पुख्ताना डेर वी खाजी द दे लोकेशन 6 रोड रावलपिंडी दोबे प्लाजे तमखामख 6 रोड रावलपिंडी दोबे प्लाजे तमखामख द मेन पमरी रोड बांधी दा लोकेशन दे 6 रोड चौक बांधी घट मये दा मुंग पूरा पतबखी पकाऊ पतबखी पकाऊ नंबर कचवी नंबर पर दलेवी और बिल्कुल दसी वो प्लेट की प्रूति चागा बता ता मजादार गई पैसे डबल वापस और दागे ना अलावा जबरता सो तसलाम हमकुम चिसा सो खनो सब के प्रीवर कोई तासु मुंग डबल रहता फ्री दा वो मिनी वाटर बोतल फ्री दे और कावम पकी फ्री दा दा मयान तासु कमा पखावे संगे दा कोई ये रजीदा मुंग पूरा मयान पदी तबखी बांध सरकऊ पराई कौए और पर जबरदस्त तरीके से तैयार और पद्धति तरीके तैयार चीन चला मुंग पर पूरा पेंटे की अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला निष्ठा अल्लाह पाक डेर करम दे डेर खट्टेस वर्क डेर अख क्वालिटी वर्क तादे सलाबत मई राग होती कड़ी तवा चोले शुद्धा वख मजेदार पद्धति तरीका पखी की चिदा दा तासो गोरिनो इंशाल्लाह तासो बेया तो साथई ख क्वालिटी खेटम ख मायार और यो दल 6 रोड रावलपिंडी तराशी मेन मरी रोड दा पासा 6 रोड चौक रावलपिंडी अमख तवे वाला पेश तबखी वाला मयान दी दा मुंग नन पिंदी देश का अलमख की पेखावर की दक शांति पखोल और पेखावर की खल को जमुंग रूनो यारानो दोस्तानो बैगानो टिकट अगशो पर टिकट सर दा मयान मिलावे दो ओस अल्हम्दुलिल्लाह जमुंग पे पेंडे की 6 रोड बांधे दा उठल दे अगर दोबे प्लाजे ता अपोजिट आओ जी आओ दोबे प्लाजे ता बिल्कुल मखामख। सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है सर? जी ठीक है सर। क्या नाम है आपका? मनीर तनौली। कहाँ से आप? मनसेरा से। ये सजी आप किस तरह बनाते हैं? ये लकड़ पे बनाते हैं और ये इसमें किकर का लकड़ इस्तेमाल करते हैं और ये लकड़ का डंडा है इसमें इस्तेमाल करते हैं। लकड़ क्यों इस्तेमाल करते हैं? ये जायके के लिए इसका एक अपना जायका है। इसको हमारी ज़ुबान में गांव में एक दरख्त है उसका लकड़ होता है। क्या नाम है उसका? ये कऊ का लकड़ है ये। हम इसको खोना बोलते हैं अपने पश्तो जुबान में। हाँ बिल्कुल, ये टूटता नहीं है दो आग भी जल रही है, ऐसे कुछ नहीं होता। स्वाद में ये स्पेशली जायके के लिए लोग जो ना इसमें बिल्कुल जायके के लिए है। और इसमें आप छोटे पीस भी दे देंगे? ये आफ देते हैं, कोई आफ मांगे तो आफ भी देते हैं। और ये कितना वजन है इसका? ये इसका 2 किलो जिंदा वजन होता है। जब हम लेके आते हैं 2 किलो का दाना होता है पूरा। कितने एक दाने आपके बिक जाते हैं एक दिन के? अभी 70-80 दाने का काम है इधर जी। अब सर्दी आने वाले और तो ये काम और भी बढ़ ज़्यादा ये ज़्यादा लोग खाते हैं क्योंकि ये गर्म होती है, ठीक है, सर्दियों में ज़्यादा अच्छी होती है। भाई तो वैसे भी बारिश है, जो बंदा देखेगा उसके मुंह में जो है ना वो वैसे भी पानी आएगा बिल्कुल वो खाएगा जी। जबरदस्त है। और इसका ये खुशबू भी बहुत अच्छा है। बहुत अच्छे है। इसको मसाले लगाते हैं अमरोज़ पेशावरी, अमरोज़ खान ये इसको खुद मसाले देते हैं बहुत आला, तो इसका अपना जायका है। और ये अमरोज़ खान की शॉप किस जगह पे है? ये 6 रोड पे है, बिल्कुल दुबई प्लाजे के बिल्कुल सामने मेन चौक में। जी जी। कुछ पैगाम देना चाहेंगे अपने जुबान में देना चाहते हैं, उर्दू में देना चाहते हैं? हम तो वैसे ये वीडियो पश्तो के लिए बना रहे हैं। अच्छा बस यही पैगाम है, इंशाल्लाह आया करें, सजी आपको अच्छी मिलेगी। ठीक है, चलो शुक्रिया, थैंक यू। ठीक है। वालेकुम सलाम। रोजाना खैर रस्ता सो दवागा समीउल्लाह समीउल्लाह कम जाए
د پېښور یو مټی څخه بابا او د کله نه دا کار کوي؟ زه خو تقریبا د 2013 نه 14 عمر دې څونه دی؟ عمر مې 22 سال کم عمرۍ کې دې دا شروع کړله؟ بس څه به کوې یار ډېر په ښایسته لایم کې لګول دي دا هر څه کوي. بس دا خپل پند دی که نه چې کله مونږ پوه شو وړوکي هم دی کې راغټ شوي او دا څونه پخې ده تقریبا؟ دا تقریبا 2-3 میټه حالي کې هاف رہی شي او د ورځې 160-170 دانې وځي او د دې څه خصوصیات دي؟ دا خو چرګ دی خلک ډېر خوښوي مسالې والا یې غوړو کې وچ پوښ شي دا مثاله څه قسمه مثاله ورکړې دي دا؟ مساله والا پوه شوې دی له مونږ 14-15 مسالې ورکو 15 مثالې. وچې مسالې هغه والا بیا بیسن کې اچو اوږه ادرک هغه بیا میلاوو او دا مثاله ورته څوک جوړوي؟ مساله والا خپله جوړو او د غوړو کې اچوئ؟ نه مساله بس د چر د پاسه لګو مثاله څونه وخت مخکې؟ تقریبا ګنټه یو نیمه ګنټه ټایم چې څونه زیات والي هغومره ټیسټي راځي چرګان ډېر څوک خوري؟ پښتانه خوري که پنجابیان؟ پښتانه مړه خوراک په پښتانو منه او ته د امروز هوټل کې همیشه وې؟ ورمیشن دې هوټل څه نوم دی؟ د دې امروز پېښوري پیش پوینټ او څه سبا روزانه یې که چوټې موټې پکې وي؟ نه روزانه چرګان څه ټایم نه شروع کېږي؟ چرګان 6 بجې نه شروع کېږي پوه 2 بجې پورې شپې 2 بجې؟ مهرباني یار. انشاءالله وعلیکم السلام. څنګه روزانه ښه؟ الحمدلله الله کرم. څه نوم هم دی؟ زشان احمد. او دلته څه کار کوئ؟ مونږ دلته اکاونټینګ کوو. څونه ټایم دی شوی؟ ما دلته وخت وشلو. خلکو سره بیا ښه ده ستاسو که نه؟ الحمدلله ښه ده. څه پیغام به ورکوې پښتنو ته؟ خلکو ته بس دا ده چې ښه ده خوراک ښه مزیدار ده صفا سوتره ده صفایي ماحول هم ده دغه شان ده ډسکاونټ هم کوو او رش پشه وي مونږ باندې خلک ډېر راځي. بس دا د اخرنۍ بعضې ټایم کې مونږ دا کسټمر لاړ شي او خلک یې ډېر ښه شی ده زبردست ده ماشاءالله. رسپانس ښه راځي لکه د خلکو ته. جی بالکل. کوم ټلیفون باندې رابطه کول غواړي نو څنګه به رابطه کوي؟ په ټلیفون چې رابطه کوي 0311 044 2444 دا مې د ټلیفون نمبر دی. واتساپ ته شته په دې نمبر واتساپ هم شته ټلیفون نمبر هم دی او تاسو چې کوم دی دا صرف یو ځل یوټیوب باندې سرچ کوي او صرف میک ووایي چې 6 روډ امروز پیش پوینټ تاسو ته به زموږ مکمل ریکارډ راشي. ایډرس پر راشي مکمل لوکیشن ګوګل باندې تاسو لوکیشن اچوئ؟ په ګوګل لوکیشن شته هر یو شی شته دی. زموږ دکان ته چې کوم دی هر رنګه چې کوم دی مین په مری روډ 6 روډ د پاسه ناست یو په مین مری روډ. ناظرین تاسو دا هوټل ولید او ډېر بهترین عرصه په دې کې پخېږي سپیشلی چې څومره پښتانه دی که تاسو د بار ملک نه راځئ که د خیبر پښتونخوا نه اسلام آباد پنډۍ ته راځئ لازمي د امروز خان د هوټل ته راشئ. دلته تاسو ډېر بهترین ذایقې والا به ملاویږي سپیشلی که تاسو سره میلمانه راځي نو میلمانه دلته راوستلی شئ. که تاسو سره زنانه وي د زنانو ځای هم دننه دې سره شته ډېر بهترین انتظام یې دی نو لازمي تاسو دلته وزټ وکئ. د بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکئ. وعلیکم السلام. څنګه روزانه الحمدلله ټیک. کوم دی؟ عزت الله خان الله صاحب د کوم ځای بنونه. کله نه زموږ دا چینل ګورئ؟ ډېر ټایم نه فالو کوو ویډیو کمنټس هر څه ګوري تو ډېر زبردست همیشه تو داسې معاشره سے داسې هغه پروموټ کوي دي چې د هغې نه خلکو ته څه فایده وي. نور چینل چې موږ ګورو هغې چې داسې څه د عوامو ته څه پیغام نه وي. تو سے چینل نه موږ همیشه یو میسج کتله ده که د خروکو په شکل شده که د امن په لحاظ سره تو سے موږ یوه ویډیو کتله ده د امن او د بدامنۍ د وتلې نه تو سے ډېره زبردست جغرافي جوړه وه. مهرباني د امروز هوټل ته کله نه راځي؟ یاره د 3 سال نه ورته راځه ریګولر د باران کې اوس تقریبا د فلیټ نه 2 کیلومتر سفر ده او دې ته سپیشل روغل. ډېر ښه دی که نه ډېر ښه ډېر زبردست سیټینګ یې ده بالکل او د پښتنو ذایقه دلته تا ته اسلام آباد کې ملاویږي. کمې زیاتې ریټ پیسې مې سے زیاتې ماته خو نه ډېر ویزیبل ده ډېر مزېدار ده. پښتنو ته به څه پیغام ورکړې؟ پښتنو ته مې دا پیغام ده چې جنګ جګړې پرېږدي او صحیح چې کوم تو سے نوه نسل د هغې ته پنډۍ اسلام آباد کې ایډمیشنونه واخلي او دلته د پښتنو هوټلې نه د خروکې نه مزه اخلو. مهرباني یار. تھینک یو شکریہ.